मलेशिया जो कि एक इस्लामिक कंट्री है, उन्होंने पाकिस्तानियों के पासपोर्ट और वीज़ाज़ बैन कर दिए हैं। अब कोई भी पाकिस्तानी मलेशिया ट्रैवल नहीं कर सकता। कुछ घंटों से, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर मलेशिया से एक वीडियो बड़ी वायरल हो रही है, जिसमें देखा गया है कि एक क्वार्टर के अंदर, एक फ्लैट के अंदर मलेशिया के पुलिस एहलकारों ने, उनकी सिक्योरिटी ने छापे मारे और वहाँ से कई पाकिस्तानियों को हिरासत में लिया, जो कि वहाँ नौकरी करने गए थे, लेकिन बाद में वहाँ पे भीख मांगने लग गए। वहाँ पे क्राइम में उन्होंने पार्टिसिपेट किया और उनके पास से कई मोबाइल और नकदी भी बरामद हुई है। क्या कहेंगे? पहले हमने देखा सऊदी अरेबिया, फिर ईरान, इराक, फिर यूएई और अब मलेशिया ने पाकिस्तानियों के वीज़ाज़ और पासपोर्ट बैन कर दिए कि अब भी कोई भी पाकिस्तानी मलेशिया ट्रैवल नहीं कर सकता। है तो वो भी मुसलमान है ना, मलेशिया मुल्क भी मुसलमान है ना। असल च गल पता है कि मैं पंजाबी गल करदा ते गल पता है कि असल च साडे जेहड़े मुल्क दे वज़ीर आज़म है ना, इन्हां दी मेहरबानियां सारियां, आवाम दा गुनाह नहीं है। क्योंकि सऊदी अरब साडे ते बैन लाया, इराक ईरान साडे ते लाया है, उस तो बाद मलेशिया साडे ते ला रहे हैं। बैन क्यों ला रहे हैं? साडे अपने जेहड़े इत्थे हुक्मरान हैं वो चोर हैं। मेरा हुण अपना दिल है कि मैं भीख मंगना शुरू कर देवां। ठीक है, यकीन करो, बात ये नहीं है, बात ये है कि हमारे जो वज़ीर आज़म है ना, इनकी वजह से हमारा सारा मुल्क जो है दिन ब दिन नीचे जा रहा है। ठीक है, इसमें ये कहना चाहते हैं कि बैर के जो मुसाफिर है ना परदेसी, हालांकि हम भी सरगोदे के इधर लाहौर कमाने आए हैं, हमारा काम यह है कि हम अपना 12 घंटे 8 घंटे ड्यूटी करके अपनी कमाई करके कमरे में रूम में चले जाएँ, नहा धो कर सह जाएँ, ठीक सो जाएँ। तो बात यह है कि जो भी मुल्क बैर वाले हैं ना, वो बहुत आगे हमारे से चले गए हैं। सिर्फ उनका क्या इंसाफ है और कानून है, हमारा वो ना कानून है ना इंसाफ है। मरियम नवाज साहब है, कभी वो पुलिस वाली वर्दी पहन लेती हैं, कभी वो कुछ ड्रामे करती हैं, कभी वो कुछ करती हैं, लेकिन हमारा भी ये दिल करता है कि हम भी इन गाड़ियों वालों से भीख मांगना शुरू कर दें। सर अब देखिए, ऑलरेडी पाकिस्तान के हर चौक पे, चौराहे पे आपको हज़ारों की तादाद में लोग भिखारी मिलेंगे। अभी हम पाकिस्तान की इस वक्त लाहौर की बड़ी मशहूर मार्केट में हैं, आप यहाँ पे खाने पीने का काम करते हैं, आपने देखा होगा कि यहाँ पे कितने भिखारी मौजूद हैं। मैडम वो आपकी बात है कि मैं वही आपको कहना चाहता हूँ कि पूरे मुल्क में आप देख लें जितने मतलब भिखारी हैं कि इनकी वजह से ही है ना। मैं अभी 12 घंटे ड्यूटी कर रहा हूँ खान बाबा पे। मेरा मतलब ये है कि मैं अपनी दिहाड़ी अच्छी खासी लगाता हूँ। ठीक है, मैं काम करता हूँ तो मैं लगाता हूँ। अगर किसी ने काम ही नहीं करना तो उसने भीख ही मांगनी है। और दिहाड़ी लगाने के बावजूद भी मैं मानती हूँ कि आपकी पूरी नहीं पड़ती होगी। नहीं, क्या बिजली अभी 12,000 बिल आया है, 12,000 बिजली का बिल है, बच्चों के स्कूल हैं, खाना पीना है, रिहाइश है, कपड़े हैं, जूती। ये अभी ट्रोज़र जो मैंने ली है ये तकरीबन है 1200 की। ठीक है, 600 मेरी दिहाड़ी है, 2 दिहाड़ियाँ तो उधर चली गई। 12,000 बिल है, 18,000 हमारी सैलरी है, ऊपर से टिप बन जाए तो 6,000 या 8,000 बनती है। अब देखें ना, हमारा हमसाया मुल्क भारत, उसकी बात करें, वो इंजीनियर एक्सपोर्ट कर रहा है, वो आईटी के लोगों को एक्सपोर्ट कर रहा है, वो डॉक्टर एक्सपोर्ट कर रहा है, और हम क्या कर रहे हैं? हम बेकारी एक्सपोर्ट कर रहे हैं। भारत तो हमारे से कई गुना आगे चला गया है, कई गुना आगे चला गया है। भारत तो वो अभी चाहे कि हमारे जैसे मुल्कों को वो कर्जा भी दे सकता है, इतनी उनकी करेंसी आगे चली गई है। वैद हमारा ही पाकिस्तान है जो ये तकरीबन 75 से आ रहे हैं जनाब। नून लीग है, पीपल पार्टी है, यही हुकूमतें आ रही हैं, यही साजिशें हो रही हैं। क्योंकि ये पाकिस्तान हमारा दिन ब दिन पीछे किस वजह से जा रहा है? इसी वजह से जा रहा है कि हमारे हुक्मरान चोर हैं, डाकू हैं, हम खुद भिखारी, मतलब ये हमें भिखारी बना रहे हैं। भीख मांगना किसी मसले का हल है? हमारे सियासतदान भी जब किसी मुल्क में जाते हैं तो वहाँ जाके कटोरा आगे कर देते हैं, वो भी पैसे मांगते हैं। हमारी आवाम को भी वही आदत पड़ चुकी हुई है। हमारे बारे में तो कहा जाता है कि बेगर्स कांट बी चूजर्स। वही बात है कि जो बड़े करते हैं वही छोटे भी करते हैं। हमारे वज़ीर आज़म वही काम कर रहे हैं, हमने भी वही करना है। अभी मेरा भी दिल है कि ये जो तनख्वाह, ये सैलरी है, ये काम इससे ऊपर चला गया है। 12,000 बिल है, खाना, रिहाइश, बच्चों के सब कुछ करना है, घर बार है, उसके बाद बिजली है, सारा कुछ है। लेकिन ये काम जो है ना, अभी हमारा भी दिल कर रहा है कि हम भी मांगना शुरू कर दें। इराक और ईरान और मलेशिया, इनको तो छोड़ दें आप। ये जो बात है ना, ये बहुत आगे चली गई है। तो इनको पाकिस्तान में बेकारियों की तादाद बहुत बढ़ गई है। मैं आपको वही तो बता रही हूँ कि हर चौक चौराहे पे हमें हज़ारों की तादाद में बेकारी मिलते हैं। और ये जो वीडियो वायरल हुई है मलेशिया की, उसमें छोटे छोटे बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, नौजवान हैं, और अच्छी शक्ल सूरत के, अच्छे कद काट के नौजवान हैं। जिनके कारोबार हैं पाकिस्तान में वो ऊपर जा रहे हैं, जिनके कारोबार नहीं है वो बिल्कुल नीचे जा रहे हैं। इसका मेन पॉइंट जो है ना यही है कि हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं, इनको हम हाथ जोड़ते हैं कि खुदारा इस मुल्क की जान आप छोड़ दें। ठीक है, तो इससे आगे मेरे पास अल्फाज नहीं है, मेरे आर्डर लगे हुए हैं, मैंने बच्चों का रिज़्क़ कमाना है। ये भाई आपसे बात करेंगे, सफ़ीर भाई। आप क्या कहना चाहेंगे सफ़ीर? दिन ब दिन पाकिस्तान में तो बेकारियों की तादाद बढ़ रही है, लेकिन दूसरे मुल्क में भी इन लोगों ने जाके मांगना शुरू कर दिया, जिससे पाकिस्तान की डिग्निटी पर बात आ रही है, रिस्पेक्ट पर बात आ रही है। रिस्पेक्ट इज़्ज़त होती है।
پاکستان کی عزت ہے ہی نہیں. مانگنا ہمارا کام ہے, انشاءاللہ یہ مانگتے رہیں گے, اور ملک میں بھی جا کر ہمیں فخر ہے, کیونکہ ہمیں فخر کرنا چاہیے. جب آپ کو عزت ملے گی ہی نہیں, عزت ہم خود کروانی ہے. میں اگر کہیں جاتا ہوں, میں نے اپنی عزت خود کروانی ہے. میں ادھر اپنی بےعزتی بھی کروا سکتا ہوں, عزت بھی کروا سکتا ہوں. تو ہم نے بےعزتی اب خود کروائی ہے. پہلے دبئی میں یہ ایشو ہوا, دبئی پہ بین لگ گیا, سعودیہ میں لگ گیا, تقریباً آل ٹو زیڈ اس ٹائم لگ جائے گا. یورپ کنٹری میں یہ جو لڑکے جا رہے ہیں, یہ بھی آج کل دیکھیں تو وہ ادھر کے FRC نہیں دے رہے, نہ پاسپورٹ, پہلے پاسپورٹ دیتے تھے, اب نہ کوئی پاسپورٹ دیتے ہیں, کچھ بھی نہیں دیتے. نہ وہ اگر آپ ادھر جا کر, پہلے ہوتا تھا کاروبار کر لیں, اب آپ یورپ میں کاروبار نہیں کر سکتے. پاکستانی ایز اے پاکستانی جب آپ کو ادھر کا پاسپورٹ ملتا ہے تو اوپر لکھ دیتے کہ یہ پاکستانی ہے, ادھر پناہ اس نے لی. ہاں, ہم انسانیت کے طور پہ اسے پاسپورٹ دیتے ہیں کہیں آ جا سکے. تو ہمیں امید نہیں ہے اس پاکستان سے کہ یہ آگے جائے. ہاں, ہمارا ہمسایہ ملک دیکھ لیں, بھارت ہمارا دشمن بھی ہے, ہمارا دوست بھی ہے. میں اسے دشمن بھی مانتا ہوں, دوست بھی. دشمن تب ہے جب وہ اسلام کی بات کرتا ہے, دوست میں اسے مانتا ہوں جب وہ کاروبار کی بات کرتا ہے. کاروبار مسلمانوں نے بھی کیا, صحابہ نے بھی کیا, پیغمبروں نے بھی کیا. کاروبار کرنا چاہیے ان کے ساتھ, یہ نہیں کہ ہم ان سے کاروبار چھوڑ دیں. باہر ہمیں انڈیا سے ہاتھ ملانا چاہیے اس وجہ کاروبار کی وجہ سے, اور کچھ نہیں. نہ تو اسلام کے بارے میں ان سے بات کرنی چاہیے, وہ اسلام کو مانتے ہی نہیں ہیں. تو بات دیکھیں نا, مذہب کو ایک طرف رکھ کر ہم نے اپنے ملک کے باقی معاملات کو حل کرنے چاہیے. ایز اے پاکستان, ایز اے مسلمان, ہمارا اسلام بھی یہی سکھاتا ہے کہ ہمیں تمام مذاہب کا احترام کرنا چاہیے. جو جس مذہب سے تعلق رکھتا ہے ہمیں ان کے مذہب کا احترام کرنا چاہیے. احترام تو کرنا چاہیے, یہ بات بھی ہے. یہودی پتہ کیا کہتے تھے, وہ کہتے تھے کہ اگر ایک بچہ مسجد جا رہا ہے, وہ انہوں نے دیکھا تھا, وہ کسی ڈرامے کی کلپ تھی, میں نے دیکھی تھی, مسجد میں جا رہا تو یہ یہودی نے کہا تھا کہ یار ان کے بچے مسجد میں جاتے ہیں, ہم ان کو کیسے مات دیں. تو انہوں نے مات کس طرح دی, جوئے پہ لگا دیا, شراب پہ لگا دی. جب میں جوا کھیلوں گا, میں آپ سے مانگوں گا بھی, چوری بھی کروں گا, ڈکیٹی بھی کروں گا. میں نے کیوں جوا کھیلنا ہے؟ مجھے لالچ ہوتی کہ میں نے 100 لینا ہے, آگے جا کے میں نے 1000 کمانا ہے. وہ 1000 روپے کے لالچ میں وہ 100 بھی چلا جاتا ہے اور 1000 بھی چلا جاتا ہے. تو بہت ہمیں شرم محسوس ہو رہی ہے کہ پاکستان میں ہم رہ رہے ہیں, بہت شرم محسوس ہو رہی ہے. تو ایسا کرنے نہیں چاہیے ان کو, حکمرانوں کو. دیکھیں یہ بچہ, اس کے پاس یہ پالش کرنے والا برش ہے, اس کو باپ نے مجبوری سے پکڑوایا ہے, یہ شوق سے نہیں پکڑوایا. یہ دوسرا اس کا برش دیکھو, شاپر میں یہ اس نے پالش پکڑی ہوئی ہے. ابھی یہ بچہ بڑا ہو کے یہ ساری عمر پالش کر کے اپنے بچوں کا مستقبل بنائے گا. ہمارا پاکستان جب سے بنا ہے نا, انہوں نے بولا ہے نا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کلمہ سب سے اول افضل نیکی کا ایک درجہ ہے. بات یہ ہے کہ اب ہمارا پاکستان 1 لاکھ بندہ مر گیا فوجی. کتنے لوگ, 400 بچے ہمارے سکول کے انہوں نے قتل کروا دیے, صرف دنیا کو بتانے کے لیے کہ یہ پاکستان ایک دہشت گرد ہے. ان میں ایسے روحانیت کے لوگ رہتے ہیں کہ جو کسی کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. اس کے پیچھے انہوں نے ایٹم بم بنا لیا ہے. ہم جدھر بھی اسلامی کنٹری میں جائے, میں ایران میں گیا ہوں, ترکی میں گیا, میں نے ڈنکی لگائی ہے. میں ایرانیوں کو بولتا تھا کہ ہم پاورفل لوگ, ہم نے ایٹم بم بنایا ہے. ایٹم بم کے بعد اس پاکستان کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے, ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ ایٹم بم ہم پہ تو نہیں چلانے کے لیے ان سے لیا ہوا ہے. تو پیچھے بات یہ ہے کہ طالبان پہلے آیا, اس کے بعد اشرف غنی کی حکومت آئی جنہوں نے کرکٹ کی ٹیم وغیرہ بنائی, اس کے بعد دوبارہ طالبان آ گیا. میں نے ڈنکی میں لوگوں کو نا, افغانستان والوں کو گوشت کھلایا تھا. انہوں نے پھر بھی پاکستان کے نام پہ میرے سے جھگڑا کیا کہ تم لوگوں نے ہمارا ملک تباہ کیا ہے. پٹھان ہمارے اتنے زیادہ انہوں نے دشمن بنا دیے ہیں کہ عنقریب یہ جو خیبر پختونخوا کا علاقہ ہے, یہ سیاچین کا ایک علاقہ ہے, یہ پاکستان اور یورپ کی یہ کمائی عوام کو نہیں دیں گے. اس کے بعد بلوچستان میں ہمارا تیل پڑا ہوا ہے, یہ دنیا کا آخری تیل ہے, 1500 فٹ نیچے ایران سے یہ جگہ. اچھا وہ بھی انہوں نے مثلاً بلوچ امریکہ سے چل رہے ہیں. ادھر سے جب سمگلنگ ہو کے جاتی ہے نا, 20 کروڑ کا جو مال ہوتا ہے نا, یورپ کنٹری میں اس کا 2 ارب روپے ڈالر کی مالیت ہوتی ہے. وہ کون کما رہا ہے؟ سمندر کا مافیا کما رہا ہے. بدنام ہم ہیں. اگر ادھر ایک ہمارا پسٹل بنتا ہے نا, یہ جو پسٹل بنتے ہیں نا در آدم خیل میں, یہ انگریزوں نے ایک یورپ برے صغیر کے دور میں ایک بندہ ادھر چھوڑا تھا. اسلحہ پٹھان تھوڑی بنا سکتے تھے. یہ سارا ایک پروپیگنڈا ہے. عنقریب ہی ہمارے طالبان نے سر کاٹنے ہیں. ہمارا یہ بالکل نہ بالکل ان کا مشن نزدیک ہے. کیوں فوجی مرتے ہیں ہمارے, کس ملک کے ساتھ ہماری جنگ ہے؟ اگلے دن وزیر خارجہ کون بول رہا تھا کہ وہ جی اب طالبان کے ساتھ ہم نے نا اپنے جو تعلقات اچھے رکھنے, جو نہ رکھے تو ٹی ٹی پی کے ساتھ ہم جنگ کیسے جنگ جیتیں گے؟ بھائی ٹی ٹی پی کون ہے, کیوں ہمارے فوجی قتل ہو رہے ہیں؟ آپ کب سے کر رہے ہو یہ پالش کا کام؟ بتائیں. 5-6 مہینے 5-6 مہینے سے. ابو نے لگایا؟ جی.
तो स्कूल जाने को दिल नहीं करता? थोड़ा आगे आओ। नहीं, स्कूल जाने को दिल नहीं करता? करता है। क्या उम्र है? 12 साल। 12 साल का ये छोटा सा बच्चा है। हम बात कर रहे थे कि मलेशिया और दूसरे ममालिक में जाकर पाकिस्तान जो है वो भीख मांगने पर मजबूर है। तो ये देखें, ये छोटा सा बच्चा 11, 12 या 13 साल इसकी हार्डली उम्र होगी। इसके हाथ में कलम होनी चाहिए, लेकिन इसके हाथ में ये जूते पॉलिश करने वाला ब्रश है और ये इसका थैला है और ये इसका ब्रश है। सारा दिन ये मारे मारे फिरता है कि लोगों के जूते पॉलिश करे और बदले में शायद इसे 2 वक्त की रोटी खाना नसीब हो जाए। कितने पैसे कमा लेते हो दिन के? 500-600 500-600। और क्या करते हो उन 500-600 रुपए का? पापा को देता हूँ। पापा को देते हो। अब खुद बताएं कि महंगाई के इस दौर में जहां पाकिस्तान में पेट्रोल 300 रुपए लीटर, डॉलर 300 रुपए लीटर, और ये छोटा सा बच्चा अपने घर वालों के लिए रोजी कमाने को निकला है। ये है पाकिस्तान का मुस्तकबिल, ये है पाकिस्तान का फ्यूचर, ये है हमारा पढ़ा लिखा पंजाब। सर, मलेशिया जो कि एक इस्लामिक कंट्री है, उसने पाकिस्तानियों के वीज़ा और पासपोर्ट बैन कर दिए हैं। कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक वीडियो मलेशिया से गर्दिश कर रही है जिसमें दिखाया गया है कि वहाँ के सिक्योरिटी एहलकार एक क्वार्टर में, एक घर में छापा मारते हैं जहाँ से कई पाकिस्तानियों को हिरासत में लिया गया और पता चला कि ये पाकिस्तानी काम के सिलसिले में मलेशिया और बाद में यहाँ पर भीख मांगने लग गए। उनके पास से कई मोबाइल फ़ोन और नकदी भी बरामद हुई है और जिसका नतीजा ये हुआ है कि मलेशिया ने वक्ती तौर पर पाकिस्तानियों के वीज़ास और पासपोर्ट बैन कर दिए हैं। इससे पहले हम बात करें सऊदी अरेबिया की, ईरान, इराक़ की, उन्होंने भी ये शिकायत की कि यहाँ पे पाकिस्तानी हज, उम्रे और ज़ियारतों की गर्ज से आते हैं, फिर यहाँ आके गायब हो जाते हैं, या तो भीख मांगते हैं या फिर क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करते हैं। यूएई की आप बात करें, यूएई ने ऑलरेडी पाकिस्तानियों पे इतनी सख्तियाँ कर दी हैं कि अच्छे से अच्छे पढ़े लिखे पाकिस्तानियों को यूएई जो है वो वीज़ाज़ नहीं दे रहा। क्या कहना चाहेंगे, ये हमारे मुल्क की डिग्निटी और रिस्पेक्ट किस तरफ जा रही है? देखें, ये तो बात इस तरह है कि पाकिस्तान का जो पासपोर्ट है वो पहले आपने देखना होगा पूरी दुनिया में उसकी क्या वैल्यू है। बिल्कुल ऐसा ही है। सबसे पहले, और जिन ममालिक की आप बात कर रही हैं, ये तो ऐसे ममालिक है, ये एक वक्त में पाकिस्तान से बहुत डाउन मैशत पे थे, ठीक है, अभी भी पाकिस्तान से बहुत डाउन मैशत पे, इराक़ और शाम की और इन पे। और मलेशिया की जो बात आप कर रही हो, ये सारे यूरोप में तो आते नहीं हैं। पहली बात तो जो मसला है वो ये है कि ये जो ममालिक हैं, इनके जो पाकिस्तानियों की कुछ गलतियाँ भी इसमें हैं। हमारे जो लोग यहाँ से चले जाते हैं ना, वहाँ पे उनकी भी कुछ गलतियाँ हैं। वो ये कि वहाँ पे ये लोग गलत कार्यों में पड़ जाते हैं, गलत काम करते हैं, फ्रॉड करते, झूठ करते, चोरियाँ करते। एक तो ये इससे हमारे मुल्क का इमेज बहुत ख़राब हो रहा है दुनिया पूरी में, क्योंकि जिस ममालिक में जो जाता है पाकिस्तानी, तो वो एक इमेज ये शो करता है कि पीछे पूरा पाकिस्तान कैसा है। वो मुझे भी शो करता है, इधर पख्तूनों को भी, बलोचों को भी, पंजाबियों को भी, सबको शो करता है कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ, मेरे पीछे लोग भी ऐसे हों कि मैं भी ऐसा हूँ। पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा होता है एक पाकिस्तानी, और वो जहाँ वहाँ पे जाके जब इस तरह की हरकतें करता है तो पाकिस्तान जो है डिसरिस्पेक्ट होता है, पूरे पाकिस्तान पे बात आती है। चाहे गलती एक पाकिस्तानी करता है लेकिन उससे बात जो है पूरे पाकिस्तान पर आती है। बिल्कुल ऐसा ही पूरे पाकिस्तान पे बात आती है। दूसरी बात, हमारी कुछ गवर्नमेंट की भी गलत पॉलिसीज़ हैं। उनमें यह है कि रोज़गार की बहुत मौके ख़त्म हो चुके हैं पाकिस्तान में, इसलिए लोग यहाँ से बाहर जाना चाह रहे हैं। और रोज़गार नहीं होगा तो अवाम ने तो खाना खाना है। अवाम जिसको रोज़गार नहीं मिलेगा वो गलत काम में पड़ेगा, कोई चोरी करेगा, कोई कुछ गलत काम करेगा। इसलिए वो जो गवर्नमेंट है वो चाहिए उसको सबसे पहले जो नौजवान जो यूनिवर्सिटी से फारग हैं, जो डिग्री की है, उनके रोज़गार के लिए उनको मौके दिए जाएँ। अगर आप मौके नहीं देंगे तो नौजवान गलत काम में पड़ेंगे। कई लोग अब भाग के यहाँ से मुल्क से जाना चाह रहे हैं। अभी इस मुल्क में आप 90% लोगों से पूछ लें, वो इस मुल्क में नहीं रहना चाहते। ऐसा ही है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पे है कुछ नहीं। हालांकि मैं मानती हूँ यहाँ पे नौकरियाँ नहीं है नौजवानों के पास, यहाँ पे एजुकेशन का अच्छा मेयार नहीं है, लेकिन बाहर जाके भी ये कोई अच्छा काम तो नहीं ना कर रहे। अब आप देखें, कोई किसी एक मुल्क की बात हो तो हम बात भी करें कि चलो, लेकिन अब यहाँ पे सऊदीया, ईरान, इराक़, मलेशिया, यूएई तक पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हर महीने कई पाकिस्तानी यूएई जाते हैं। यूएई ने पाकिस्तानियों पे सख्तियाँ कर दी, उनके लिए जो है वीज़ा कितने सख्त कर दिए हैं। बस ये गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ गलत है हमारी, ठीक है। अगर ये नौजवानों को ऐसा रोज़गार मिल जाए तो ये लोग बाहर क्यों जाएं, सबसे पहली बात। और जिनको बाहर भी जाके रोज़गार नहीं मिलता, जो गलत तरीके से चले जाते हैं या आगे कुछ जानने वाला नहीं होता, और उनको भी अपना तो पेट पालना है, उनको भी पीछे घर में भी सवाल जवाब देना है, तो वो उधर जाके कुछ गलत काम करते हैं। इसलिए मतलब ये नहीं है कि सारे गलत होंगे ना, कुछ गलत करते हैं जिसकी वजह से पीछे सारे गलत शो होते हैं। हम लोग भी गलत शो होते हैं पाकिस्तानी, इसलिए पाकिस्तानी पूरी दुनिया में, पाकिस्तान का पासपोर्ट भी बहुत डाउन है। तो सब इंडियन की बात करें, इंडियन भी दूसरे ममालिक में रहते हैं, कितने बड़े बड़े ओहदों पे वो फाइज हैं, लेकिन हमने कभी किसी इंडियन के हवाले से इस तरह की खबर क्यों नहीं सुनी? जब भी कोई खबर आती है तो एक पाकिस्तानी के हवाले से क्यों आती है? वो इंडियन जो है वो इंडिया से खुश होकर बाहर जाते हैं। पाकिस्तानी जो बाहर जाते हैं वो पाकिस्तान से नाराज़ होकर जाते हैं।
اس لیے وہاں پہ جو ہے آپ کو یہ خبر ملتی اور ہے. انڈینز جو ہے وہ اپنے ملک میں اچھا ریونیو جنریٹ کر کے بھیجتے ہیں. ہر سال اگر ہم بات کریں تو وہ بڑا اچھا جو ہے وہ ریونیو اپنے ملک کے اندر بھیج رہے ہوتے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو پاکستان سے لوگ باہر جا رہے ہیں، ایک تو وہ پاکستانی ادھر گورنمنٹ کے پالیسیز بالکل خوش نہیں ہیں. آپ ابھی یہ بات دیکھ لیں کہ انجینئرز یہاں سے فارغ ہو رہے ہیں. پنجاب یونیورسٹی میں خود پڑھتا ہوں، یہ ادھر ارد گرد کی یونیورسٹی میں پتہ نہیں ہزاروں انجینئر تو لاہور سے فارغ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، انڈسٹریز اتنی ہیں، بندے نئے آ جا رہے ہیں، تو روزگار بالکل ختم ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، نوجوانوں کے پاس مواقع نہیں ہیں، اس لیے وہ باہر کا رخ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کہیں اپنی بہتر لائف کی طرف سوچنا چاہیے، کیونکہ بہتر لائف جو ہوگی تو وہ آگے زندگی میں آگے بڑھ سکیں گے. نہیں ہوگی تو آپ کو پتہ ہے اگر بندے کا روزگار نہیں ہے یا جس بندے کے ساتھ کچھ ہے نہیں تو آج کل اس کی کیا ویلیو ہے. تنویر کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کر رہا ہوں. تنویر کیسا لگ رہا ہے یہ سن کر کے ایک اسلامی ممالک ملیشیا انہوں نے پاکستانیوں کے پاسپورٹ اور ویزاز بین کر دیے ہیں کہ کوئی بھی پاکستانی اب ملیشیا ٹریول نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ وہ پاکستانی ہیں جو روزگار کے سلسلے میں ملیشیا جاتے ہیں لیکن وہاں جا کے جابز نہیں کرتے بلکہ بھیک مانگتے ہیں، کرائم کرتے ہیں. ہاں، بہت شوکنگ ہے یہ سن کے آپ جیسے بتا رہی ہیں. اب دیکھیں نا، اب جو لوگ یہاں سے جاتے ہیں وہ تو مجبور ہو کے جاتے ہیں نا. ان کا یہاں پہ سپوز ہمارے پاس جابز نہیں ہے یا جابز کریشن نہیں ہے کوئی اس طرح سے، تو وہ مجبوری سے جاتے ہیں، ڈیفرنٹ ممالک میں جاتے ہیں اپنا روزگار کے لیے یا فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے. اب اس میں جو نقصان ہے یا آپ کہہ لیں کہ جو سب سے مسئلہ ہے وہ ہمارا اپنا ہے، ہمارے سسٹم کا ہے کہ ہمارا سسٹم جو ہے انہیں کچھ پرووائڈ ہی نہیں کر رہا. اب بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں یونیورسٹی سے فارغ ہوتے ہیں لیکن ان کو جابز نہیں ملتی. تو اب وہ کیا کرتے ہیں کہ جب باہر کے ممالک جاتے ہیں اور وہاں پہ بھی کیونکہ جابز ان کو نہیں مل رہی ہوتی تو وہ مجبور ہو کے پھر ان شارٹ کٹس کی طرف جاتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں یا اس طرح کے کرتے ہیں. لیکن بات سنیں، یہ صرف ایک ملیشیا کا ابھی واقعہ سامنے آیا. اس سے پہلے ہم سعودی عربیہ کی بات کریں، ہم ایران عراق کی بات کریں، ہم یو اے کی بات کریں. آپ کو پتہ ہے یو اے نے بھی پاکستانیوں پر سختیاں کر دی ہیں، پاکستانیوں کو یو اے کے ویزا نہیں مل رہے. اس کے بعد ہم بات کریں سعودی عربیہ کی، تو پچھلے دنوں سعودی عربیہ نے کہا کہ بہت سارے پاکستانی حج اور عمرے کی غرض سے سعودیہ تو آتے ہیں، پھر یہاں آ کے غائب ہو جاتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں اور مختلف جرائم میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. ایران عراق کا بھی اسی طرح کا کچھ کہنا تھا. ان کا کہنا تھا کہ ہماری جو جیلیں ہیں پاکستانی بیکاریوں سے بھر چکی ہیں. ہاں بالکل صحیح ہے. مطلب سب کے پیچھے ایک ہی ریزن ہے نا کہ لوگ مجبور ہو کے جاتے ہیں وہاں پہ. کسی بھی ملک میں چلے جائیں انہوں نے کام وہی کرنا ہے کیونکہ انہوں نے ارن کرنا ہے، اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا ہے. جب تک وہ سپورٹ نہیں کریں گے تو اس طرح کی برائیوں میں وہ تو لازمی بات ہے یہاں پہ بھی کریں گے، پاکستان میں بھی کریں گے، باہر جائیں گے تو وہاں پہ بھی کریں گے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے اندر، ہمارے اپنے ملک کے اندر جو ہے نا ان کو کچھ نہیں پرووائڈ کیا جا رہا. مطلب اسٹوڈنٹ ہیں، اب میں اسٹوڈنٹس کی بات کرتا ہوں، اب وہ اپنی انرجی بھی دیتے ہیں، پیسہ بھی انویسٹ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو کچھ نہیں مل رہا. تو اس میں قصور ہمارا اپنا ہے. ہم کسی کو بلیم نہیں کر سکتے کہ یہاں سے لوگ جاتے ہیں اپنی فیملی کو چھوڑ کے جاتے ہیں اور وہاں پہ بھیک مانگتے ہیں. کسی کا بھی دل نہیں کرتا کہ وہ بھیک مانگیں، لیکن وہ مجبوری سے جاتے ہیں اور وہاں سے بھیک مانگنا ان کے لیے جو ہے نا وہ ایک شارٹ کٹ کے طور پہ وہ سامنے آتا ہے اور وہ کرتے ہیں اس طرح سے. لیکن سر اس طرح آپ دیکھیں کہ پاکستان کی ڈگنیٹی پہ بات آ رہی ہے، اوور آل پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ انڈین بھی پوری دنیا میں کام کرتے ہیں لیکن کبھی کسی انڈین کے حوالے سے اس طرح کی کوئی خبر سامنے نہیں آئی کہ کوئی انڈین کسی ملک میں بھیک مانگ رہا ہو. ہم نے تو دیکھا کہ جتنی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان تمام کے بڑے بڑے عہدوں پر جو ہیں انڈین فائز ہیں. گوگل، مائیکروسافٹ، اڈوب، نوکیا، ان تمام کے سی ای اوز انڈین ہیں. ہاں وہاں پہ دیکھیں نا وہ پڑھے لکھے لوگ جاتے ہیں وہاں پہ. جتنے بھی لوگ جا رہے ہیں انڈیا کے جا رہے ہیں ان کا اپنا سسٹم بہتر ہے. ان کے اکنامکس اٹھا کے دیکھ لیں، ان کا باقی سسٹم دیکھ لیں، جوڈیشل سسٹم ہے، باقی ساری چیزیں وہ بہت بہتر ہے. لیکن ہمارے ہاں ایسا کچھ نہیں ہے. مطلب آپ ڈالر کا ریٹ دیکھ لیں وہاں پہ دیکھیں اور یہاں پہ دیکھیں کتنا ڈفرینس ہے. تو اس لیے وہاں پہ جو لوگ جاتے ہیں وہ ایک پڑھے لکھے یا شعور والے لوگ ہوتے ہیں اور جن کا جو ہے شعبہ یہ ہوتا ہے کہ اچھا ہم نے جانا ہے اور اچھی ایک انکم ہوگی ہماری. لیکن یہاں سے جو لوگ جاتے ہیں وہ تو مزدور طبقہ ہو گیا یا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں ٹھیک ہے، اب پڑھا لکھا طبقہ جو ہے ان کو تو اچھی جابز مل جاتی ہیں، لیکن جو مزدور طبقہ ہے جن کو بڑا مشکل ہو جاتا ہے وہاں پہ سروائیو کرنا بھی، تو لازمی بات ہے پھر ان کے لیے یہی شارٹ کٹ بچتا ہے کہ ہم بھیک مانگیں یا اس طرح سے کام کریں. تو میرا خیال ہے پہلے ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ پہلے ایجوکیشن ہمارے ملک میں عام کرے تاکہ ہر بندہ جو ہے ایجوکیشن حاصل کر سکے. اس کے بعد نوجوانوں کو روزگار کے موقع دیے جائیں تاکہ اس طرح کے واقعے پیش ہی نہ آئیں اور انٹرنیشنلی پاکستان کو اس طرح سے ڈس رسپیکٹ نہ ہونا پڑے. ہاں بالکل، ہمارا اپنا سسٹم بہتر ہونا چاہیے. یہاں پہ جاب کریشن ہونی چاہیے، یہاں پہ ایجوکیشن سسٹم بہتر ہونا چاہیے. آپ کی انکم روزگار جو ہے وہ جنریٹ ہونا چاہیے، پھر ہی پاسبل ہے. اگر ہم اپنے ہی امیج خراب کر رہے ہیں، اپنے ملک کے اندر ہی خراب کر رہے ہیں، یہاں پہ بھی دیکھیں ہمارے سامنے ہی ہے چوری بگاری اور باقی یہ سارے معاملات چلتے ہیں.
تو وہ تو یہاں پہ بھی ख़राब ہیں. اور ہمارا امیج تو لازم بات ہے جب یہاں سے لوگ جائیں گے اس طرح کے لوگ ہوں گے اور مائنڈ سیٹ بھی اسی طرح سے بنا ہوگا تو لازم بات ہے امیج تو خراب ہونا ہے. یہاں پہ بھی امیج ویسے اوور آل پاکستان کا خراب ہے, تو جب اس طرح کی ایکٹیویٹیز کریں گے تو امیج تو لازم بات ہے خراب ہونا ہی ہے.